टिक टॉकर सना जवेद, जिसे दिन दिहाड़े इस्लामाबाद में मार दिया गया। ये आइसमैन था। 2-3 वाकया लाहौर में सुने कि 5-5 बच्चों की माएँ अपने शोहर छोड़ के आइसमैन के साथ भाग गईं। मैरी वाला वो भी आइस ही पीता था ना। इसने इसके पीछे शफीक अपने साबका शोहर को छोड़ दिया, जो इसके दोनों बच्चों का वालिद था, बेटे और बेटी का। और ये जो सादिक कांस्टेबल है ना, इसने इसको यूज किया, इसने लारे लप्पे लगाने शुरू कर दिए। आओ नो रखती थी, इसने इस पे शादी से पहले 2 पर्चे कराए। उन पर्चों से बचने के लिए उसने इससे शादी की। वो तो पहले इससे रंजिश रखता था। अब आके इनकी 2 दिन पहले लड़ाई हुई है। कई आदमी को आइस नहीं मिलेगी तो वो पंजाबी में कहते हैं उड़ उड़ के पवेगा। ये फिर अपनी दोस्त के साथ और दोनों बच्चों के साथ गाड़ी पे आई है मार्केट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ये मोहम्मद आसिफ। नाज़रीन, टिक टॉकर सना जवेद, जिसे दिन दिहाड़े इस्लामाबाद में मार दिया गया। मारने वाला कोई और नहीं, उसका अपना शोहर। क्यों मारा? क्या ऐसी बड़ी वजह थी कि यहाँ तक बात पहुँची? मेरे साथ सीनियर तजियाकार सैयद फरकान शाह साहब हैं। इनसे अंदर की खबर जानेंगे। शाह जी बहुत शुक्रिया। शाह जी, सना जवेद टिक टॉकर मशहूर है, इससे पहले भी टिक टॉकर्स को इसी तरह ही मार दिया गया। इस्लामाबाद में ना ये दूसरी टिक टॉकर है जिसको जान बहक किया गया। पहली सना यूसुफ थी, अब ये सना जवेद है। और ये पुलिस वाले के हाथों टिक टॉकर भी दूसरी है। पहले वो जवेद महांडरी था, उसको भी कांस्टेबल ने मार दिया था। कांस्टेबल जो से होते हैं ना, ये ज्यादातर अक्सर इनको वेपन शेपन इनके पास होता है। इनका जिसे कहते हैं ना चिचक लत्थी होती फायर करने की, और ये हाथ का इस्तेमाल भी एवं कर देते हैं, क्योंकि थानों में अक्सर अफसर कोई खुद नहीं ना मारता है, वो इनको ही कहते हैं जो लित्तर परेड थप्पड़ सारा कुछ ये कांस्टेबल आन नहीं करना। ठीक है, तो इस वजह से। लेकिन इनकी स्टोरी थोड़ी डिफरेंट है। ये जो सना जवेद है ना, ये इसके पहले शोहर का नाम है शफीक, जिसमें से इसके 2 बच्चे थे, एक बेटा और बेटी, जो गाड़ी के पास नहीं फिर रहे थे। बेहतरीन जिंदगी इनकी गुजर रही थी। ये जो था एक मेरे पास जो मुबैना इतला है कि ये आइसमैन था। तो आप मेरी बात समझ रहे हैं ना कि आइसमैन की जो क्वालिटियाँ होती हैं, वो आजकल मैंने 2-3 वाकया लाहौर में सुने कि 5-5 बच्चों की माएँ अपने शोहर छोड़ के आइसमैन के साथ भाग गईं। वो आपको वो गुजरांवाले वाला वाकया याद नहीं है? मैरी वाला वो भी आइस ही पीता था ना। तो ये आइस वालों की बड़ी क्वालिटी है। ताकत ज्यादा हो जाती है। 5-5 इसको जागो कहते हैं। 5-5 दिन बंदा सोता नहीं, जो तो सोएगा नहीं तो अपनी बीवी नाल ही गल्लां करेगा ना। ते असी ते घर जाना, 1 घंटे बाद बेहोश हो जाना। तो फिर बीवी को ऐसा शोहर कैसे अच्छा लगेगा जो ना दुख सुख करता है, ना बात करता है, ना कोई स्टोरी सुनाता है, ना सुनता है। क्योंकि जब अपने घर जाना है ना, तो खतून ने सबसे पहले आपको अपने दुख दर्द सुनाने हैं, बच्चों की शिकायतें लगानी है। उसके बाद उसने पूछना है कि भी आप सारा दिन जलील हो के आए हैं, खैर है, आपका दिन कैसा गुजरा, वो भी अगर बारी आई तो पूछने। इस वजह से ये वो आइसमैन था, वो जागो था। शादी हुई, बीवी को इस तरह मारना, उसके दिल में ना इस खतून के लिए रिवेंज था। आपको मैं असल स्टोरी सुनाता हूँ। ये इसने इसके पीछे शफीक अपने साबका शोहर को छोड़ दिया, जो इसके दोनों बच्चों का वालिद था, बेटे और बेटी का। ठीक है, और ये जो सादिक कांस्टेबल है ना, इसने इसको यूज किया। आफ्टर दैट इसने इसको, वो नहीं होते लारा लप्पा, इसने लारे लप्पे लगाने शुरू कर दिए इस खतून को। ये टिकटॉकर थी, थोड़ी सी आओ नो रखती थी। इसने इस पे शादी से पहले 2 पर्चे कराए। उन पर्चों से बचने के लिए उसने इससे शादी की, और इसके रिलेशन की वजह से। और इसने शर्त भी रखी कि पर्चे खत्म कराओ। पर्चा तो जब शादी हो जानी थी, पर्चे तो फिर खत्म कराने थे, तो शादी थी ना। और अब जेल में से बरात तो नहीं आ सकती थी। वो तो इसने बयान दिए, वो बाहर आया, इसने पहले उसको कंडीशनल बयान दिए। जब उसने निकाह किया तो फिर इसने उसकी जमानतें कराई। एक उसको अभी तक बरी नहीं होने दिया था इसने, दूसरा उसकी नौकरी चली गई। वो तो पहले इससे रंजिश रखता था। अब आके इनकी 2 दिन पहले लड़ाई हुई है। जाहिर है जब नशई आदमी को आइस नहीं मिलेगी तो वो पंजाबी में कहते हैं उड़ उड़ के पवेगा। वो उड़ उड़ के इसको पड़ा, तो ये 2 दिन पहले इसने इसको घर से निकाल दिया। ये फिर अपनी दोस्त के साथ और दोनों बच्चों के साथ गाड़ी पे आई है मार्केट। तो वहां पे वो ऑलरेडी खड़ा हुआ था। तो अपनी लड़की दोस्त के साथ, हाँ, इसकी कोई खतून दोस्त थी ना, कजन थी या दोस्त थी, जो भी थी। तो ये उसके साथ मार्केट आई है। तो अचानक
وہ سامنے آ گیا تو اس کے تصور میں نہیں تھا کہ اسے مارے گا. جب اس نے اس کے ہاتھ میں دیکھا اس بیچاری نے ثنا جاوید نے دوڑ لگائی ہے, اس نے دوڑنے نہیں دیا. پولیس کو موقع سے 3 کھول ملے اور بہت قریب سے مارا ہے, بالکل قریب سے, بچنے کا چانس کوئی نہیں. پھر جب اس نے اس کو مار دیا تو آئس مین یہ حرکت کر سکتا ہے کہ بہترین زندگی گزری اپنی کان پٹی پہ مار دے یا کسی کو مار دے جس کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی ہو, انسان کی دوستی بھی رہی ہو نا, اس عورت کو مارنا امپاسبل ہوتا ہے. سفید رنگ کی گاڑی سے اترتی ہے, بچے اس کے ساتھ ہوتے ہیں کیونکہ یہ بیچاری اب سنگل پیرنٹ رہ جاتی ہے نا. یہ کون سی اب اس کا والد تو ہوتا نہیں بچوں کا, یہ بیچاری سنگل پیرنٹ ہے اور یہ محنت کر کے ان کو پال رہی ہے, ٹک ٹاک سے پال رہی ہے, لائیو پہ بیٹھی ہے. اور لائیو کی وجہ نہیں ہے مارنے کی, کیونکہ یہ جو صادق کانسٹیبل ہے نا ڈسمس شدہ, یہ بھی کئی دفعہ لائیو میں شیئر کرتا تھا. دیکھیں نا, برا تو اس کو لگے گا نا کہ جڑا کہے گا کہ انجی تانجی, وہ تو خود لائیو میں بیٹھتا تھا. اٹک ہی رہنے والی تھی, اٹک میں اسی کا جنازہ ہوا نا, وہاں سے یہ اب اسلام آباد شفٹ ہو گئی تھی اور بڑی اچھی زندگی گزار رہی تھی پہلے شوہر کے ساتھ. اس شوہر کے ساتھ جو کانسٹیبل تھا اس کی نوکری بھی اسی نے گوائی. ہاں جی, اس نے 2 پرچے کرا دیے تھے غالباً 376 کے, کیونکہ وہ ریلیشن میں آ گئے تھے نا دونوں. تو وہ پھر پہلے تو باتوں بوتوں میں لا کے ریلیشن میں رہا, آفٹر دیٹ وہ اس سے شادی نہیں کر رہا تھا. اس نے پھر سمجھدار تھی, اس نے ایف آئی آر کرا دی, پھر اس نے اپنی ضرورت کے تحت شادی کی. تو جب آپ کسی کو مجبور کر کے شادی کریں گے نا تو پھر اس کا رزلٹ یہی ہو. اس کو اس کی فیملی والے باتیں کرتے تھے تو 2 بچیاں نہیں مانا بیان, تو آپ کو پتہ ہی ہے پھر ہمارے معاشرے کا. شاہ جی, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاکرز لڑکیوں کے ساتھ ہی ایسا ہو رہا ہے, وہ جو آپ نے ثنا یوسف والی بات بتائی, سارے یہ ثنا ایک نائلہ جاوید ہے. جٹی ہو گئی, پھر وہ مہانڈری ہو گیا بیچارہ, یہ وہ بھی ٹک ٹاکر ہی تھا نا. تو اس طرح کا پتہ نہیں میں کیا, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے کہ ان بیچارے ٹک ٹاکروں پہ ایسا کیوں سوال آ گیا ہوا ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے اس کیس کا کچھ بنے گا؟ کچھ نہیں, اس کیس میں وہ پھانسی دے گی عدالت. یہ انسیڈنٹ کرنے والا ہے, وہ تو موقع پہ ہی جا پڑا, تو اب کس کو سزا دیں گے؟ اس سے یہی سبق ہے کہ خواتین کسی کے سبز باغ دیکھ کے یا سیدھے لفظوں میں کسی کا لال منہ دیکھ کے اپنا چپیڑے مار کے لال نہ کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہترین یہ زندگی گزاری تھی. اگر یہ آج بھی مسز شفیق ہوتی تو آج اس کے بچے بھی خوشحال ہوتے, خود بھی زندہ ہوتی اور اس کا شوہر بھی ٹھیک ہوتا, یا اسی کے ساتھ صحیح رہتی اگر اس کو چھوڑ دیا. اسی کے ساتھ تو یہ صحیح تھی. وہ جو یہ تو آئس مین تھا, آئس مین وقتی طور پہ بہت اچھا ہوتا ہے لیکن بعد میں وہ ایک دم جانور بن جاتا ہے. آئس جون سی ہے نا, اب میں دیکھیں نا ہم لڑکیاں بھی یہ یوز لڑکیاں بھی کرتی ہیں, لیکن جو مرد آئس یوز کرتا ہے نا اس کی پرفارمنس جون سی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے ازدواجی طور. یہ نہ ہو کہ میری بات سن کے اب کوئی اور آئس شروع کر دے. لڑائی میں بھی ہر وہ معاف رہتا ہے نا دماغ, اس کا آؤٹ آف سینسز ہو جاتا ہے بندہ. شاہ جی بہت شکریہ. ناظرین, جان چلے گی مشہور ٹک ٹاکر, اور جس نے ختم کیا اس نے بھی اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. اب اس سے کیا سبق ملتا ہے, اب معاملات مزید کس طرف جائیں گے, کیس کیا بنے گا آپ کے سامنے ہے, آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے